बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज का सेगमेंट है आपकी बातों का और आपके सवालों का। सारा हसन ने लिखा है कि मुझे लगा ज़्यादा कमाने वाली औरतों को आप डांट कर रख देंगे, मगर आपने तो ऐसे प्यार से समझाया कि किसी नासमझ को भी समझ आ जाए। मुझे तो सुकून आ गया। अल्लाह जब भी मुझ पर ये वक्त लाया तो मैं ऐसे ही तकसीम करूँगी। बेशक अपने लिए कम बचे मगर खुशी तो ज़्यादा मिलेगी। सारा बेटा, बहुत उम्दा बात आपने सोची है। ये बात याद रखें, ज़िंदगी में मिलता उसी को है जो सोचता है। मरियम खान ने कहा कि सर, जो लोग अनपढ़ हैं वो इतनी आसानी से तकसीम कैसे करें। अच्छा, इसी तौर पे हिना ने पूछा है कि जिसकी आमदनी थोड़ी हो, क्या वो भी अपनी आमदनी और तनख्वाह में से अल्लाह की राह में तकसीम करे। मेरे बच्चे, जिसको अल्लाह को लूटना हो उसको ये करना चाहिए। खनसा ने पूछा है कि सर आप ऐसे क्यों हैं। वैसे तो इंडिया की एक फ़िल्म थी, उसमें वो गाना था, मैं ऐसा क्यों हूँ, मैं वैसा क्यों हूँ, पर दैट वाज ए फ़न। तो ये जो बात खनसा ने पूछी है, मैं अगर बैक ऑफ माइंड जाऊँ तो जब मैंने पहली दफ़ा वो हदीस पढ़ी, उस वक्त शायद हमारे सिलेबस में थी, खैरुन्नास मन यनफ़ुन्नास, तुम में से अच्छा वो है, बेहतरीन वो है जो इंसानों के लिए फ़ायदेमंद हो, बेहतरीन हो, उम्दा हो। मेरा ख्याल है जो आप पढ़ते हो, अगर आपके पढ़ाने वाले ने आपको अच्छा पढ़ाया तो फिर आपकी ज़िंदगी भर वो आपकी यादों का हिस्सा बन जाता है। तो स्कूल लाइफ से, अच्छा तब ये वाज़ेह नहीं था कि क्या करना है, क्या बनना है, लेकिन जैसे जैसे अल्लाह ने सलाहियत दी, अल्लाह ने हिम्मत दी, अक़ल दी, बसीरत दी, तो आप अपने आप को फिर यूज़फुल बनाते जाते हो। बड़े होने के बाद मैंने तिबरानी की एक हदीस पढ़ी और वो भी उसी खैरुन्नास वाली जो है उसकी ये भी उसी की एक्सटेंशन है। उसके अल्फाज ये थे कि खलकन खलकहुम ले हवाइजन नास। खलकन, तुम में से, जो लोगों में से सबसे बेहतर वो है जो इंसानों के लिए यूज़फुल हो, मुफीद हो और उनकी आसानी के लिए, उनकी बेहतरी के लिए करे। सो मैंने अपने रब से दुआ की, आरज़ू की। तो अब मैं जहाँ होता हूँ, चाहे मैं लिख रहा हूँ, चाहे मैं पढ़ रहा हूँ, चाहे मैं पढ़ा रहा हूँ या कहीं बोल रहा हूँ, तो इनफैक्ट उसमें बुनियादी तौर पे आपकी जो नीयत है वो हमेशा कारफरमा होती है, वो आपको गाइड भी करती है, वो आपके लिए बरकत का बायस बनती है। तो मेरे लिए दुआ करते रहा करें कि आखिरी सांस तक मैं इसी तौर पे प्रोडक्टिव रहूं और कभी मेरी ज़िंदगी के प्रोडक्टिव होने में ना कमी आए और ना उसमें से मेरी नीयत ख़राब हो। उस बने कहा, सर आप अगर जॉइंट फैमिली में रहते हो और शौहर अलग ना रखे तो फिर बंदा क्या करे। जॉइंट फैमिली में तो बच्चे डिस्टर्ब होते हैं। मेरे बच्चे, आप बच्चों को, उसी के बच्चे हैं ना, उसको भी फील होना चाहिए डिस्टर्ब होते हैं। आपको साथ लेके तो नहीं गए। जब भी माँ मेरे बच्चे और उनके लिए एक्स्ट्रा केयर करने लगती है तो आप दोनों के ताल्लुकात ख़राब होंगे। वहाँ अगर आपके बच्चों को कभी सास, कभी जो वहाँ रहने वाले कुछ बुरा भला कह दें, डांट दें, तो फसाद मत मचाया करें। उनके भी कुछ लगते हैं, पर इनकी ओनरशिप को, ज़ाहिर शहरों में बच्चे और तरह से हैंडल होते हैं, गांव में और तरह से हैंडल होते हैं। गांव में तो बच्चे अपने दादा से और चचों से और नानों से गालियाँ भी सीखते हैं, क्योंकि उनकी रहतल में, उनकी सोसाइटी में अगर आप बिल्कुल झुके हुए होंगे और खड़े नहीं हो सकते और दबंग होकर बात नहीं कर सकते तो वो बुज़दिल और माठा और कमी कहलाता है। शहर में बिल्कुल और तरह का मिजाज, वहाँ एग्रेशन होती है, यहाँ एग्रेशन नहीं हो सकती। तो अपने बच्चों को, आप सोचिए कि अरब वाले भी अपने बच्चों को बाहर भिजवाते थे, पेरीफ्री में, गांव में, ताकि फितरत के करीब रह के सीखें। हमारे यहाँ जितने इस वक्त बड़े ओहदों पे लोग हैं, बड़े बिजनेस में हैं, इनमें से बेशतर गांव के लोग हैं, क्योंकि उनके अंदर सीखने की एबिलिटी ज़्यादा होती है और बड़ी जो छोटी उम्र में उन्होंने खुलापन देखा होता है और फिर आके शहरों में पढ़ते हैं और सीखते हैं। तो आई विश कि आप इस तरह की चीज़ों को बिल्कुल मौजू, बहस और इशू ना बनाइए, वरना आपको फिर नाखुशी होगी। शाफिया ने पूछा कि सर अगर भाई दूसरी कौम या ज़ात वाली लड़की से शादी करना चाहे और घर वाले बोलना बंद कर दें तो वो क्या करे। अच्छा, ये लड़के और लड़कियों दोनों के साथ होता है। अगर लड़की इस तरह का कोई फरमाइश ले आए तो उसके साथ भी ये होगा, लड़के के साथ भी ये होता है। हम आमतौर पे उस वक्त सोचते हैं कि सब घर वाले हमसे जुल्म कर रहे हैं, ज़्यादती कर रहे हैं। बरसों के बाद ये अंदाज़ा होता है कि ये जुल्म और ज़्यादती तो हम खुद कर रहे होते थे। जितने लव मैरिजेस की केसेस हैं, इनफैक्ट उस वक्त तो जज्बात आपके होते हैं, मोहब्बत में अंधे हुए होते हैं,
آنکھوں پہ پردہ پٹی ہوتی ہے. بعد میں پتہ چلتا ہے کہ خاندان والے اگر دوسری قوم میں شادی نہیں کر رہے تو بہت اچھا کر رہے ہیں. جو بچیاں شہروں سے گاؤں میں بیاہ کے جاتی ہیں دوسری ذات میں، یہاں افسروں کی بیٹیاں ایئر کنڈیشن میں رہنے والی، گاڑیوں میں رہنے والی، وہاں بھینسوں کے گوبر اور پاتھیاں، اور اس میں ظاہر نہیں رہا جا سکتا. اس وقت بندہ کو دل کرتا نہیں میں جا کے اس کے ساتھ جہنم میں بھی رہ لوں گی. بابا لوگ نہیں رہا جا سکتا. اب اس میں آپ کا دل تو پاگل ہے، تو جب ماں روکے گی یا باپ روکے گا، جب بہن بھائی کوئی نہ کوئی سٹینڈ تو لے گا، تو تب ہم کو لگتا ہے کہ یہ بہت ظالم ہیں اور ہماری خوشی کی راہ میں حائل ہو رہے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہوتا. اچھا، ماہ نور نے پوچھا کہ سر مجھے سٹمرنگ ہونے لگ گئی ہے تو میں کیا کروں؟ کیا میں ایکسرسائز کیا کروں، یوگا کیا کروں؟ میرے بچے سٹمرنگ عام طور پہ جب بڑی عمر میں آ کے ہونے لگے تو اس کی وجہ آپ کے اندر کی ڈپریشن ہوتی ہے، آپ کے اندر کا خوف کو گلٹ ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے آپ اپنے دوستوں کو نہ بتائیے گا، آپ اپنے گھر والوں کو بھی نہ بتائیے گا. جہاں بھی آپ رہتے ہو کسی ماہر نفسیات سے مل لیں، لیکن اس کی بات سننے کے بعد پھر انالیسز کیجیے گا کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، کیونکہ وہ آپ کا انالیسز کر کے آپ کو گائیڈ کر دے گا. گلٹ پہ توبہ کر لیجئے، جو غلطی ہوئی اس سے واپس ہو جائیے، اور اگر آپ نے کسی کا برا کیا ہے تو وہاں سے بھی اپنے آپ کو واپس کر لیجئے، اس سے معافی مانگ لیجئے. عام طور پہ یہ جو اندر ہمارا بوجھ ہوتا ہے گناہ کا، غلطی کا، ہمارے دل اچھے ہیں، اللہ نے بہت اچھے بنائے ہیں، ان سے وہ گناہ کا بوجھ اٹھتا نہیں ہے. آپ نے سازش کی ہو، کسی خلاف آپ نے بیک بائٹنگ کی ہو، پہلے کرنے کا عادی ہو تو اللہ اس کے لیے گناہ آسان کر دیتا ہے. اگر آپ عادی نہ ہو تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو جھٹکا دیتا ہے. اور یہ سٹمرنگ ہے یہ عام طور پہ اسپیچ تھیراپی سے ٹھیک ہوتی ہے، یوگا سے، ورزشوں سے ٹھیک نہیں ہوتی. اسپیچ تھیراپی آپ کسی بھی اسپیچ تھیراپسٹ کے ساتھ جائیں گے اور وہ آپ کو زبان کے ایکسرسائزز کرائے گا. 1 گھنٹہ لگتا ہے روزانہ، میرا خیال چند ہفتوں میں یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن جو بعض بار جدی پشتی لوگوں کا بالکل بچپن سے بھی ہوتا ہے کہ زبان میں لکنت ہوتی ہے، ان کی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے، ان کو بھی بہتر کیا جا سکتا ہے. ہیرا نے کہا سر میرے چہرے پہ اور میرے ہاتھوں پہ بہت جھریاں آ گئی ہیں، میں اپنی عمر سے 10-15 سال بڑی لگتی ہوں. میرے بچے، جب آپ کیئر نہیں کرو گے، احتیاط نہیں کرو، آپ کچھ بھی استعمال نہ کرو، سردیوں میں اگر آپ ٹھنڈے پانی سے منہ دھو اور بعد میں تھوڑا سا اس پہ آئل لگا لو تو ٹھیک رہے گا. یہ جو گرم پانی سے لوگ منہ دھوتے ہیں یا گرم پانی سے لوگ اپنے بال خواتین دھوتی ہیں تو بال بھی خراب ہوتے ہیں اور منہ کا جو جلد ہے وہ بھی خراب ہوتی ہے. ویسے سردیوں میں سب کو گرم پانی اچھا لگتا ہے، لیکن یہ آپ کی جلد کی لیے مفید نہیں ہوتا. اچھا، ایک بات اور یاد رکھیے گا، یہ جو آئلنگ ہے خاص طور پہ اللہ کی بنائی ہوئی، یہ جو بھی آپ بچپن میں استعمال کرتے رہے ہو، اگر اس کو آپ استعمال کرنے لگ جاؤ یا کسی نیوٹریشنسٹ سے پوچھ لو تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. آپ کو اپنی عمر سے 10 سال چھوٹے لگنا چاہیے، اس کو اصول بنائیے. چھوٹے لگنے کے لیے مسکرانا بھی پڑے گا، چھوٹے لگنے کے لیے خوش بھی ہونا پڑے گا، چھوٹے لگنے کے لیے جو بری اور منفی سوچ والی کمپنی ہے اس سے بھی دور ہونا پڑے گا، اور چھوٹے لگنے کے لیے آپ کو اپنے رب کی رضا کے ساتھ راضی بھی رہنا پڑے گا. اگر آپ روز صبح نماز فجر اور باقی ساری نمازیں پڑھ رہے ہوگے، 5 دفعہ آپ کا منہ دھلے گا اور قرآن پاک بھی پڑھو گے تو ویسے اندر ایک پاکیزگی آتی ہے، اور آپ یعنی پاکیزہ لوگوں کا ہمیشہ چہرہ باقی لوگوں سے مختلف ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے، خوبصورت ہوتا ہے، بچوں جیسا ہوتا ہے، اسے بیبی اسکن ہم کہتے ہیں نا. سو اس معاملے میں آپ پاک ہربل والوں کا وہ جو ہے سیرم وہ بھی منگوا سکتے ہیں، چہرے کے لیے بھی، ہاتھوں کے لیے بھی. ان کا ہاتھوں کا سیرم الگ ہے، اور آپ اپنے ہاں سے کوئی اچھے آئل جو خود نکلوائے ہوں، پر یہ کچھ مکس کرنے پڑتے ہیں، اس کا سیرم بنتا ہے. خود بنانے کا میں آپ کو سجیسٹ نہیں کروں گا، ویسے بنائے جا سکتے ہیں اگر آپ کو عقل ہو، فہم ہو، آپ نے ان کے بارے میں پڑھا ہوا ہو تو پھر جو ہو سکتا ہے. پر اتنی مشقت میں پڑھنے کی بجائے ایک فون کریں 0300-0419942، ایک نمبر پہ آپ کال کر کے تو ان سے منگوا لیجیے. اللہ خیر صلاح جی، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. پھر بھی اپنے پاس بنانے کا آپشن بھی موجود ہوتا ہے اور اس میں رسک ہوتا ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.